कड़कती धूप, बरसती गर्मी, जुबान कांटा, होंठ खुश्क, ठंडा पानी दस्तयाब, दरवाजा मुकफ्फल, कोई देखने वाला भी नहीं है, लेकिन बंदा एक घूंट भी नहीं पीता, वुजू करते भी एहतियात करता है कोई कतरा हलक से नीचे न उतर जाए, क्योंकि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। जो चीजें सूफिया को मुराकबे से नसीब होती हैं, माह सियाम में अल्लाह उस दौलत को बांट देता है, छिड़क देता है, बारिश की तरह वो दौलत बरसती है, और ये तसव्वुर हमारे साथ जुड़ जाता है कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। हम पानी नहीं पीते, अल्लाह देख रहा है, मुरगन गज़ाएं मौजूद हैं कि अल्लाह देख रहा है। तो मैं ये पूछता हूँ कि हम खाना नहीं खाते कि अल्लाह देख रहा है, हम पानी नहीं पीते कि अल्लाह देख रहा है, लेकिन जब रिश्वत ले रहे होते हैं अल्लाह उस वक्त नहीं देखता, जब नजर भटक रही होती है अल्लाह उस वक्त नहीं देखता, जब ख्याल बहक रहा होता है अल्लाह उस वक्त नहीं देखता, जब सोचों में आवारगी आती है अल्लाह उस वक्त नहीं देखता। तो ये सिर्फ वो खाने और पीने को ही देख रहा है, बाकी उमूरे जिंदगी को नहीं देख रहा। और वो क्या सिर्फ रमजान में देखता है, गैर रमजान में नहीं देखता? मुझे बताइए, इससे बड़ा हेजान अंगेज भी कोई मंजर हो सकता है? लेकिन जनाब यूसुफ क्या बोलते हैं, काला माज़अल्लाह, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूं। कहा तू 7 दरवाजे बंद करके लोगों की नजरों से छुप गई और मोटा खेस डाल के अपने जोम में अपने झूठे खुदा से भी शर्म करती है और उससे छुप गई, मैं उस खुदा से हया क्यों ना करूं जो 7वीं कोठरी में भी देख रहा है। फिर इतनी रोशनियां बरसी, इतना यकीन बरसा कि गुनाह क्या, गुनाह का तसव्वुर भी मुहाल हो गया। तो मुझे बताइए कितना हेजान अंगेज मंजर था जब हुस्न कदमों में बिछने के लिए खुद बेताब था। और हजरत यूसुफ जवाने राना है, जवानी और शबाब पूरे बांकपन पे है, लेकिन ये जज्बा कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है ऐसी रुकावट बनता है, काला माज़अल्लाह, कहा मैं अल्लाह की पनाह में आता हूं। तो ये यकीन जब बंदे के साथ जुड़ जाता है कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है, तो फिर इंसान के लिए गुनाह से बचना कोई मुश्किल नहीं होता। घर में फाके हो, मुश्किल में बंदा फंसा हो और उसको रिश्वत मिल रही हो, तो फिर अपना हाथ रोकना बड़ा मुश्किल होता है, बिलकते बच्चों का ख्याल आता है। लेकिन जब ये ख्याल हो कि मेरा रब मेरा राज़िक है और मेरे इस अमल को देख रहा है, तो फिर बंदा उसको परे का की हैसियत में नहीं देता। और जब वो पांव की ठोकर पे भी ना रखे, तो फिर अल्लाह फरमाता है वयर्ज़ुक़हु मिन हैसु ला यहतसिब, तू ये करके देख, मैं तुझे वहां से रिज़्क़ दूंगा जहां से तुझे गुमान भी नहीं। तू अपने यकीन को खड़ा करके देख, मेरे ऊपर एतमाद करके देख। मेरे हुजूर ने फरमाया अल्लाह पर तवक्कुल करने का जो हक है अगर तुम अदा करो, वो तुम्हें ऐसे रिज़्क़ दे जैसे परिंदों को अता करता है। सुबह घर से निकलते हैं, खाली पेट होते हैं, हमें तो पता है दफ्तर में जाना है, हमें तो पता है दुकान पे जाना है, हमें तो पता है फैक्ट्री में जाना है, हमें तो पता है कि हमने फलां जगह जाके दिहाड़ी लगानी, लेकिन उनका कोई कारोबार नहीं होता, कोई फैक्ट्री नहीं होती। जिधर जी आया सुबह जो है वो उड़ान भर दी, बन तवक्कुल पंछी उड़ दे, खर्च ना पल्ले जेरा हो, ना कोई रास है ना कोई कारोबार है। लेकिन कभी ऐसा नहीं हुआ कि शाम को खाली पेट आए हों। तो कहा अगर तुम अल्लाह पे तवक्कुल कर लो, वो भी तुम्हें ऐसे रिज़्क़ दे जैसे परिंदों को रिज़्क़ अता करता है। परिंदों में से एक परिंदा है हंस, ये सुच्चे मोती खाता है। और आप पंसारी के पास मोती लेने जाएं तो हजारों रुपए तोले के माशे के हिसाब से आप लें, तो फिर भी आप सोचते हैं कि पता नहीं ये खालिस दिए या नहीं दिए। वो इतने नायाब और कामयाब हैं कि आप माशों और तोलों में खरीदते हैं और फिर भी आपको शक रहता है कि ये खालिस हैं या कि नहीं। और हंस खाता ही वो है, और दुनिया पर एक नहीं लाखों करोड़ों हंस हैं, और रोजाना सुबह शाम खाते हैं और पेट भर के खाते हैं, और अल्लाह उन्हें रोज अता भी करता है। तो ये मालिक वो है, राज़िक है। जब उस पर तवक्कुल और उस पर यकीन पैदा हो जाता है तो फिर मुश्किल नहीं रहता, फिर आसानी पैदा हो जाती है। तो रोज़ों में अल्लाह ताला ये यकीन देता है कि वो मुझे देख रहा है, बंदा ये तयक्कुन पैदा कर लेता है कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। यहाँ एक और भी तसल्ली है, हम 1000 गुनाहगार सही, हम 1000 स्याहकार सही, लेकिन हमारा रब पे कितना यकीन है रमजान में पता चलता है कि उस जात पे हमारा कितना तयक्कुन है, कितना यकीन है, जिसको देखा नहीं, छुआ नहीं, बात नहीं हुई, जो तसव्वुर ख्याल की हुदूद से भरा है। इतना यकीन है कि हम पानी नहीं लेते, खाना नहीं लेते कि मेरा अल्लाह मुझे देख रहा है। काश के इसको हम अपनी पूरी जिंदगी में फैला लें। अल्लाह रोजे में देखना चाहता है कि मेरा बंदा मेरे कहने पे जो चीजें हलाल हैं उनको भी छोड़ता है कि नहीं छोड़ता। तो जब उसने उनको छोड़ दिया तो फिर हराम क्यों नहीं छोड़ेगा। और जिसने रोजे में हराम भी नहीं छोड़ा,
غیبت بھی نہیں چھوڑی, جھوٹ بھی نہیں چھوڑا, لوگوں کو اذیت دینا بھی نہیں چھوڑا, تلخ رویے بھی ترک نہیں کیے, گالی گلوچ سب و شتم کا مزاج بھی ترک نہیں کیا, لوگوں سے رشوت لینا اور لوگوں کو اذیت دینا بھی ترک نہیں کیا. تو پھر وہ بھوک کاٹ رہا ہے, وہ اللہ کے حکم کی تعمیل نہیں کر رہا ہے, وہ تو کہہ رہا ہے کہ میں تمہارا امتحان لینا چاہتا ہوں, تم حلال بھی چھوڑو گے اور یہ حرام بھی چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو پھر وہ روزہ ہی نہیں. ہم ہر سال مشق کرتے ہیں, ماہ صیام گزر جاتا ہے, پھر جہاں کھڑے ہوتے ہیں وہیں کھڑے ہوتے ہیں, جبکہ روزہ تو 1 مہینے کی ٹریننگ ہے. 1 مہینے کی ٹریننگ کے بعد ہمارے عیب جھڑ جانے چاہیے, ہمارے گناہ دھل جانے چاہیے, ہمارے اندر کو تقوی کے نور سے مالا مال ہو جانا چاہیے. لیکن ہم نے مشق کی نہیں, ہم کام چور رہے. تو پھر نتیجہ کیا ہوا کہ جہاں کھڑے تھے وہیں رہے. تو روزے کا مقصد اتقاء کو پیدا کرنا ہے, اور ہر وہ کام جو اللہ کی ناراضگی کا ذریعہ ہے اس کو ترک کرنے کا نام تقویٰ ہے. اور اگر کوئی ایسا کام سرزد ہو جائے جو اللہ کی ناراضگی کا سبب اور ذریعہ ہے تو فوراً توبہ کی جائے, رجوع کیا جائے, ایسے امور بجا لائے جائیں جو اللہ کی رضا کا سبب اور ذریعہ بن جائیں. حضور نے ارشاد فرمایا, حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے, اتق اللہ حیث ما کنت, تو جہاں بھی رہے اللہ سے ڈرتا رہے, خلوت میں ہو, جلوت میں ہو, گھر میں ہو, مسجد میں ہو, بازار میں ہو, تنہائی میں ہو, ہجوم میں ہو, جہاں بھی تو رہے اللہ سے ڈرتا رہے. وَأَتْبِعِ السَّيِّئَةَ الْحَسَنَةَ, اور اگر تم سے کبھی کوئی گناہ سرزد ہو جائے تو فوراً نیکی کر, تم ہوا وہ نیکی اس گناہ کو مٹا ڈالے گی. وَخَالِقِ النَّاسِ بِخُلُقٍ حَسَنٍ, اور لوگوں کے ساتھ اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آنا. تو نیکی کرنے کے بعد, تقوی اختیار کرنے کے بعد, تیسری بات حضور نے جو ارشاد فرمائی, حضور سے بڑا حکیم کون ہو سکتا ہے؟ میرے ماں باپ حضور پہ قربان. یہ ہوتا ہے, تھوڑی نیکیاں کر کے لوگ پھول جاتے ہیں, تھوڑی سی پرہیزگاری اختیار کر لی تو سمجھے کہ ہمارے جیسا زمانے میں کوئی نہیں ہے. کوئی کارنامہ سر انجام دے دیا, کوئی کام ہو گیا تمہارے ہاتھ سے تو تم لوگوں کے ساتھ بدتمیزی کرنے لگ جاؤ. تو یہ تو ہمارا دین نہیں کہتا. تو فرمایا اتق اللہ حیث ما کنت, جہاں بھی رہے ایک تو اللہ سے ڈرتا رہنا, اور دوسری بات ارشاد فرمائی اتبع السیئۃ الحسنہ, جب تم کوئی برائی کر بیٹھو تو اس کے فوری بعد تم نیکی کرو, تم ہوا وہ مٹا ڈالے گی اس کو. لکھتے لکھتے دھبا لگ جائے تو اس کو ریموو کر دیتے ہیں نا, زندگی میں چلتے چلتے گناہ سرزد ہو جائے تو نیکی سے اس کو ریموو کر دو, تم ہوا مٹا ڈالے گی اس کو. اور پھر تیسری بات فرمائی وَخَالِقِ النَّاسِ بِخُلُقٍ حَسَنٍ, لوگوں سے رویہ اچھا رکھنا, لوگوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنا, بدتمیزی کی زندگی نہ گزارنا. قیامت کے دن جب اعمال تولے جائیں گے سب سے زیادہ وزن جس عمل کا ہوگا وہ حسن خلق ہے, جو پلڑے کو جھکا دے گا. تو کبھی اپنے رویوں کو کھردرا نہ ہونے دینا. تو ہمارے رب نے ہمیں تقوی اختیار کرنے کا حکم عطا کیا, اور رمضان المبارک موسم ہے تقوی کے حصول کا. زندگی ثمر بار ہوتی ہے اور تقوی کا پھل لگتا ہے. روزہ تقوی کی نشأت کا ذریعہ ہے, روزہ پیدا کرتا ہے اتقاء, لعلکم تتقون, اس پہ شاہد عادل ہے. تو اس لیے مجھے اور آپ کو جائزہ لینا پڑے گا کہ ان دنوں کے اندر ہمارے اندر کوئی تقوی پیدا ہوا ہے یا نہیں ہوا. میں اپنا جائزہ لوں اور آپ اپنا اپنے اندر ہی جائزہ لیں. ہم نے بھوک کاٹی ہے, پیاس گوارا کی ہے, رات تراویح بھی پڑھتے ہیں, تو کیا کوئی فرق پڑا, کوئی اتقاء کا نور نصیب ہوا؟ اگر نصیب ہوا ہے تو پھر مزید کوشش کیجئے بقیہ دنوں میں مزید نور نصیب ہو اور اتقاء کے اجالے حقیقت میں ہم پالیں. اور اگر وہیں کے وہیں کھڑے ہوئے ہیں, کوئی فرق نہیں سوائے بھوک اور پیاس کاٹنے کی, اور یہ ذہنی تاثر کہ ہم روزہ رکھ رہے ہیں, اس کے علاوہ میں کوئی فرق نہیں ہے, ہمارے باطن میں کوئی تبدیلی نہیں آ رہی, تو پھر ہمیں دیکھنا پڑے گا پیچھے مڑ کے کہ ہمارے روزے بے روح اور بے نور کیوں ہیں. ہمیں اس پر توجہ دینی پڑے گی. جس کے کردار کی چمک دلوں کی ظلم